रजीम वाले हुक्मरान, इनको कुछ लोग पहले अहमक और बेवकूफ़ कहते थे, लेकिन आजकल जो कुछ ये कर रहे हैं उससे इन्होंने अपने आप को जाहिल, बल्कि अबूल जाहिल साबित कर दिया है। ज़रा आप ख्वाजा आसफ़ और आसिन इकबाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखिए, उसमें उन्होंने जहालत की सारी हदें अबूर कर दी हैं। और उसके बाद फिर अताउल्लाह तारड़ साहब आते हैं, मौलवी साहिबान को साथ खड़ा करते हैं। जो कसर उनकी तरफ से जहालत में कोई रह गई थी वो अताउल्लाह तारड़ साहब की तरफ से पूरी कर दी गई। प्रेस कॉन्फ्रेंस में दोनों लीडरों की तरफ से कहा गया, तहरीक लब्बैक पर इल्ज़ाम लगाया गया, इल्ज़ाम नहीं बल्कि तहरीक लब्बैक के किसी लीडर की तरफ से, ज़हीरुल हसन की तरफ से काजी फ़ाइसा के हवाले से सपारी की बात की गई है। उन्होंने जो कुछ भी कहा, हम यहाँ पे वो अल्फाज बोलते हुए भी थोड़ा सा गुरेज कर रहे हैं। थंबनेल में हमने वो लफ्ज़ नहीं लिखे, लेकिन इनकी तरफ से वो अल्फाज दोहराए गए, बयान किए गए। और अता तारड़ ने भी वही कहा कि काजी फ़ाइसा साहब का सर कलम कर, कोई शर्म होनी चाहिए, हया होनी चाहिए, ऐसे अल्फाज आप इस्तेमाल करते हैं। ये कह देना काफ़ी था कि काजी फ़ाइसा साहब को कत्ल करने की या मारने की सपारी दी गई है या किसी बंदे ने इनाम रखा है। ज़हीरुल हसन साहब की तरफ से ये फतवा दिया गया कि काजी फ़ाइसा साहब ने ख़त्म नबूवत के हवाले से जो कुछ कहा, जो कुछ उन्होंने अपने फ़ैसले में लिखा, जो पहले फ़ैसला आ चुका था, उस पर शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार किया गया था। पूरे पाकिस्तान में उलमा कराम खड़े हो गए थे, मौलाना फजल रहमान और दीगर भी मुस्लिम लीग नून वाले भी बिला इम्तियाज़ किसी सियासी पार्टी के, जिस तरह काजी फ़ाइसा साहब ने जो फ़ैसला दिया था कि कादियानी पाकिस्तान में तबलीग कर सकते हैं, उस फैसले का यही लुबे-लुबाब बनता था। उस पर फिर एहतजाज तो होना था, लेकिन साथ ही नज़र सानी की दरख्वास्त भी दायर कर दी गई, जो काजी फ़ाइसा साहब ने फौरी तौर पर मंजूर कर लिया। और फिर गुज़श्ता दिनों काजी फ़ाइसा साहब का उस पर फ़ैसला आया है। काजी फ़ाइसा साहब ने जो कुछ पहले कहा था उस पर उन्होंने नज़र सानी कर ली, ये मामला ख़त्म हो गया। लेकिन ज़हीरुल हसन साहब की तरफ से ना जाने पुरानी बात को देखते हुए या नए फ़ैसले पर उन्होंने कहा कि जो काजी फ़ाइसा साहब को थंबनेल में हमने नहीं लिखा, लेकिन ये अता तारड़ और जाहिल किस्म के लोग कह रहे हैं कि उन्होंने ये कहा है कि जो काजी फ़ाइसा साहब का सर कलम करके लाएगा मैं उसको 1 करोड़ रुपया इनाम दूंगा। ये फतवा ना जाने कहाँ उन्होंने लिखा, कब लिखा, कहाँ पे जारी हुआ, किसने देखा, किसने सुना, किसने पढ़ा, कुछ पता नहीं, किसी को नहीं पता था। उन्होंने फतवा दिया होगा। सोशल मीडिया पर लोग ऐसी बात करते हुए घबराते हैं, खौफज़दा हो जाते हैं। इन तक ये बात पहुंच गई और इन्होंने पूरी दुनिया को बता दी कि ज़हीरुल हसन ने तहरीक लब्बैक के एक आलम की तरफ से ये फ़ैसला दिया गया है, ये फतवा दिया गया है, ये सपारी दी गई है कि जो काजी फ़ाइसा का इनके बकौल अता तारड़ और दोनों की तरफ जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है कि काजी फ़ाइसा का जो सर कलम करेगा उसको 1 करोड़ रुपया इनाम दिया जाएगा। इस बंदे के पास, मौलवी साहब के पास 1 करोड़ रुपया कहाँ से आ गया? और जिस बंदे ने ऐसा इकदाम करना है तो वो 1 करोड़ रुपया लेके कहाँ जाएगा? वो तो जेल में बैठा होगा, उसको तो फांसी हो जाएगी, पकड़ा जाएगा, वो कहाँ जाएगा? लेकिन ये ऐसे जुज़वी सवालात हैं, ज़मीनी सवालात हैं, सानवी सवालात हैं। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि इन लोगों की तरफ से इस मामले को, जो किसी को पता था, किसी को नहीं पता था, पूरी दुनिया में बता दिया गया कि ये बंदा ये इनाम रख रहा है। और इसके साथ ही लोगों के जज्बात जो काजी फ़ाइसा साहब के हवाले से पहले बरअंगेख्ता थे, सख्त काजी फ़ाइसा साहब के लोग ख़िलाफ़ थे, लेकिन जब नज़र सानी का फ़ैसला है जिसमें उन्होंने अपने पहले फ़ैसले से रजू कर लिया, उस पर लोगों की तरफ से काजी फ़ाइसा साहब के लिए वो रवैया नहीं रहा जो पहले था, पहले फ़ैसले में था। लेकिन जिस तरह से इन लोगों की तरफ से, इन जाहिलों की तरफ से, अबू जोहला की तरफ से ये कह दिया गया है कि इन्होंने ये फतवा दिया है, इनको हम नहीं छोड़ेंगे, दहशतगर्दी है, फ़लाँ है, फ़लाँ है, जो कुछ भी है। लेकिन ये दुनिया तक बात कैसे इन लोगों की तरफ से पहुंचा दी गई, अता तारड़ की तरफ से और ख्वाजा आसफ़ और आसिन इकबाल की तरफ से, जिसको नहीं पता था उसको पता चल गया। और जिन लोगों के जज्बात काजी फ़ाइसा साहब के हवाले से मध्यम पड़ गए थे, उन्होंने ये सोच लिया था कि काजी फ़ाइसा साहब ने अपने फ़ैसले से रजू कर लिया है, नज़र सानी कर ली है। उन लोगों में भी कई ऐसे होंगे जो जज्बाती होकर कोई भी कदम उठा सकते हैं। मज़हब के हवाले से पाकिस्तान में ख़ास तौर पर यह, बल्कि कोई भी मुसलमान मज़हब के हवाले से, तौहीन रसालत के हवाले से, तौहीन कुरान के हवाले से ना सिर्फ ये कि किसी की जान लेने से गुरेज नहीं करते कुछ लोग जज्बाती, बल्कि अपनी जान देने से भी गुरेज नहीं करते।
تو ایسے ماحول میں ایسے لوگوں کے ہوتے ہوئے خواجہ اصف کی طرف سے، احسن اقبال کی طرف سے اور پھر عطا تارڑ کی طرف سے اس معاملے کو اڑا دینا، اٹھا دینا، دنیا میں دھول اڑا دینا، کیا ناظرین آپ اس کو عقل مندی سمجھتے ہیں؟ جیسا کہ کہا کہ احمق اور بیوقوف تو یہ پہلے ہی تھے، اب انہوں نے اپنے آپ کو جاہل بھی ثابت کر دیا ہے۔ حالیہ دنوں اس تحریک کی طرف سے ایک دھرنا دیا گیا تھا، فلسطین کے حوالے سے ان کے ہلکے پھلکے ہمارے دوستوں کی طرف سے مطالبات تھے جو پہلے روز ہی تسلیم کر لیے جانے چاہیے تھے، لیکن ان کے مطالبات کو دیکھتے ہوئے کچھ لوگوں کی طرف سے کہا گیا کہ حکومت نے ان کو خاص مقصد کے لیے یہاں پہ لا کے بٹھا دیا ہے۔ لیکن آج جس طرح سے تحریک لبیک کے حوالے سے حکومت ابھری ہے، اٹھی ہے، جس طرح سے بیانات دیے جا رہے ہیں، جس طرح سے FIR درج کروائی جا رہی ہے، درج ہو چکی ہوگی اب تک، اس سے آپ پھر اندازہ کر لیں جو لوگ کہتے تھے کہ تحریک لبیک کو حکومت کی طرف سے وہاں پہ لا کے بٹھایا گیا ہے، ہم نے اس پر ویلا کیا تھا کہ یہ ختم نبوت والے لوگ ہیں، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق ہیں، عاشق رسول ہیں، ان کو حکومت کے ساتھ کوئی سروکار نہیں ہوتا، یہ حکومت کے پے رول پر نہیں ہوتے، یہ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں جلوس نکالتے ہیں، جلسے کرتے ہیں، ریلیاں کرتے ہیں، دھرنا دیتے ہیں اور جس حد تک بھی جانا ممکن ہوتا ہے یہ چلے جاتے ہیں۔ لیکن کچھ لوگوں کی طرف سے یہ کہا گیا کہ پہلے بھی ان کو استعمال کیا گیا تھا حکومت کی طرف سے، اب بھی ان کو استعمال کیا گیا ہے حکومت کی طرف سے، لیکن اندازہ کر لیں کہ ایسا استعمال کرنا ہوتا ہے کہ کل ابھی اٹھ کے گئے ہیں پرامن طریقے سے، آج ان کے خلاف حکومت کس طرح سے سر چڑھ کر بول رہی ہے، کس طرح سے ان پر ہو سکتا ہے کہ تحریک انصاف سے پہلے ان پر پابندی کے حوالے سے سوچ لے۔ یہاں پہ یہ سوچنے والی بات بھی ہے کہ اگر یہی بیان کسی تحریک انصاف کے لیڈر کی طرف سے دیا گیا ہوتا تو اب تک کیا کچھ نہ ہو چکا ہوتا۔ بات ہم کر رہے تھے کہ ان کی جہالت کی کہ ایک طرف جماعت اسلامی والے دھرنا دیے بیٹھے ہیں، ان کے بارے میں بھی کچھ لوگوں کی طرف سے کہا جاتا ہے کہ ان کو بھی حکومت نے وہاں پہ لا کے بٹھایا ہے، یہ بھی ان کے جذبات کی، عوام کے مسائل حل کرنے کے حوالے سے جو کچھ وہ چاہتے ہیں، جس طرح سے وہ جذبات رکھتے ہیں، جس طرح سے وہ کام کر رہے ہیں، سب کی توہین ہے جماعت اسلامی کے بارے میں یہ کہنا کہ ان کو بھی حکومت نے وہاں پہ لا کے بٹھا دیا ہے۔ بات ہم کر رہے تھے کہ کہا جاتا تھا کہ تحریک لبیک کو وہاں پہ لا کے حکومت کی طرف سے بٹھایا گیا ہے، اور جب حکومت کا مسئلہ حل ہو گیا، کون سا مسئلہ ان لوگوں کی طرف سے حل کروایا جانا تھا، تو وہ لوگ چلے گئے، یہ عمومی طور پر کہا جاتا ہے۔ تو ہم اپنی بات پر بالکل قائم ہے کہ تحریک لبیک والے اگر 2017 میں انہوں نے دھرنا دیا تھا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں دیا تھا، اب بھی اگر گئے ہیں تو فلسطینیوں کی محبت میں گئے ہیں، یہودیوں کے خلاف، صہیونیوں کے خلاف اور اسرائیل کے خلاف ان کے جو مطالبات تھے وہ لے کے گئے تھے، وہ مان لیے گئے تو وہ اپنے گھروں کو آ گئے۔ تو یہ کہہ دینا کہ وہ حکومت کے لیے استعمال ہوتے ہیں، ایسے استعمال ہوتے ہیں۔ احسن اقبال کی طرف سے کہا گیا، وہ بھی 2017-18 کا حوالہ دے رہے تھے، ان دنوں احسن اقبال کی طرف سے کہا گیا تھا کہ یہ لوگ جو دھرنا دے کے بیٹھے ہیں، دھرنا لے کے آئے ہیں، ان کو انڈیا کی آشیرواد حاصل ہے، بیرونی ہاتھ اس میں ملوث ہے، انڈیا ان میں ملوث ہے۔ اس دھرنے کے خلاف بھی قاضی فیصل صاحب جس حد تک چلے گئے تھے، تحریک لبیک تو پھر کسی موقع کی تلاش میں بیٹھی ہوئی تھی، جیسے ہی اس کو موقع ملا اور قاضی فیصل صاحب کی طرف سے وہ فیصلہ آیا تھا جس میں ان کی طرف سے کہا گیا تھا کہ قادیانیوں کو تبلیغ کی اجازت ہے، اس موقع پر بھی اس جماعت کی طرف سے شدید احتجاج کیا گیا تھا۔ اور اب جب کہ فیصلہ آیا ہے، میرا نہیں خیال کہ تحریک لبیک کی طرف سے ایسا کوئی فتویٰ دینے کی ضرورت تھی۔ ظہیر الحسن شاہ صاحب نے فتویٰ دیا ہے تو اللہ بہتر جانتا ہے کہ کس بنیاد پر انہوں نے یہ فتویٰ دے دیا ہے۔ بہرحال یہ کسی کو پتہ تھا، کسی کو نہیں پتہ تھا، لیکن ان جاہلوں کی جہالت کی وجہ سے پوری دنیا کو پتہ چل گیا اور قاضی فیصل صاحب کی زندگی کو واقعی ان کی طرف سے خطرے میں ڈال دیا گیا۔ تو کیا یہ لوگ قاضی فیصل صاحب سے جان چھڑانا چاہتے ہیں جو اس طرح سے ان لوگوں کی طرف سے پریس کانفرنس کی جا رہی ہے؟ ٹاک شوز میں بھی دیکھا گیا کہ کس طرح سے آج لفافے وہاں پہ اڑتے ہیں۔ اجازت دیجیے اور ان کی جہالت پر ماتم کیجیے جنہوں نے اپنے ہی قاضی کے خلاف ایسا محاذ کھڑا کر دیا، ان کی زندگی کو خطرے میں ڈال دیا۔ اللہ حافظ۔